अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बयानिया के साथ मैं हूँ आलिया शब्बीर। नाज़रीन, बिलावल भुट्टो जरदारी का लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद की तरफ रमा दवा है। इसका सियासी और अवामी इम्पैक्ट क्या है, आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। साथ साथ पीडीएम ने भी एक लॉन्ग मार्च करना था, लेकिन अभी तक उसका कुछ अता पता नहीं है। क्या पीडीएम लॉन्ग मार्च करने जा रही है या नहीं, ये भी सवाल उठाएंगे। लेकिन तहरीके अदम एतमाद के लिए अब कंसेंसस खुलकर सामने आ गया है और तारीख भी सामने आ रही है कि जैसे ही बिलावल साहब इस्लामाबाद पहुंचेंगे, तारीख का ऐलान किया जाएगा और रिक्वेजिशन जमा करवा दी जाएगी। क्या ऐसा ही होगा? इन तमाम मामलात पर बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं शौकत बसरा साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं। शौकत बसरा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। अखूनज़ादा चट्टान साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा है। चट्टान साहब, आपका भी शुक्रिया। सदीक अल फारूक साहब ने मुस्लिम लीग नून से हमें ज्वाइन किया है। सदीक अल फारूक साहब, आपका भी शुक्रिया। प्रोग्राम का आगाज कर लेते हैं हुकूमती पार्टी से, क्योंकि जाहिर है कि इस वक्त सबसे खतरा सियासी तौर पर हुकूमत को ही है, चाहे वो लॉन्ग मार्च हो, चाहे वो तहरीक अदम एतमाद हो। तो बसरा साहब, आप देख रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस्लामाबाद आ रही है और लॉन्ग मार्च भी कर रही है, और इस अवामी तौर पर भी ऐसा लग रहा है कि अवामी इम्पैक्ट भी है, अवाम भी मोबिलाइज हो रहे हैं, अवाम भी निकल रहे हैं। जनूबी पंजाब में जिस तरह से उनका पड़ाव था, लग रहा था कि पंजाब में उनका रिवाइवल शायद मुश्किल है, लेकिन बिलावल ने जिस तरह से ये कैंपेन की है, आप उसको अप्रिशिएट तो करना चाहेंगे? आलिया, देखें, मैं तो समझता हूँ कि ये जो जलसे जुलूस हैं, ये जो लॉन्ग मार्च है, शॉर्ट मार्च है, छोटी धरनी है, बड़ी धरनी है, ये तो जमहूरियत के हुस्न है। ये अगर अभी आप कह रही थी कि तहरीक अदम एतमाद आ रही है, तहरीक अदम एतमाद एक आइनी तरीका है, जमहूरी है, सियासी है, अखलाकी है। बजाय इसके कि यहाँ पर कोई आ जाए और कहे कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सब घर चले जाओ, आए मैदान में आए। इन्होंने पहले भी तहरीक अदम एतमाद लाई हैं, और जिस दिन नहीं सर, लेकिन आप लॉन्ग मार्च से देखें कि अब जनूबी पंजाब आपका भी हल्का है, और आप देखें बिलावल साहब वहाँ पे जो जलसे कर रहे हैं, जो उनको वहाँ पे वेलकम किया जा रहा है, वो ये समझ रहे हैं कि अवाम उनके साथ है, पीटीआई को शिकस्त हो रही है अवामी सतह पर भी। आलिया, अभी जनूबी पंजाब में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान 6 तारीख को मेलसी में जलसा करेंगे। आप ज़रा वहाँ देखिएगा कि अवाम का कितना जम्मे गफ़ीर वहाँ पे आता है। पिछले दिनों मंडी बहाउद्दीन में किया, इसको छोड़ दें, वो तो हमारे वज़ीर-ए-आज़म हैं और तहरीके सब के चेयरमैन हैं। शौकत बसरा एक सियासी कारकुन है, और ना मैं इस वक्त MNA हूँ, ना MP हूँ, ना वज़ीर हूँ, ना लेकिन का माहौल है। मेरा हल्का है साउथ पंजाब में, डिस्ट्रिक्ट बहावल नगर में, हारूनाबाद, फोटाबाद उसका कस्बा है, खिची वाला। मेरे दोस्त हैं काशिफ नवीद पुनसोता साहब, शाहिद इमरान तेजा, मियाँ अब्दुल वाहिद, गोहर वहीद बाजवा, हम सियासी कारकुन हैं। अगर आपके पास फुटेज मौजूद है, चूँकि सारे मीडिया पे वो चली थी, मेरी रिक्वेस्ट है प्रोड्यूसर से वो चलाएं कि इतना बड़ा जलसा कि लोग जोक दर जोक आए, हज़ारों की तादाद में लोगों ने रैली का इस्तकबाल किया, घोड़ों का नाच हो रहा है, ऊँटों का नाच हो रहा है। और देखें, मैं तो कोई सरकारी वसाइल इस्तेमाल नहीं किए, कोई वहां पे कोई मशीनरी नहीं थी। इसके बाद आपके पास फुटेज है तो चला दे, मेरी रिक्वेस्ट है जी। आप अपनी प्रोड्यूसर से कहें कि अगर उनके पास फुटेज है, ताकि जो मैं बात कर रहा हूं आपको उस बात का यकीन आए, तो आपको पता चले कि जो पब्लिक की जो बात करते हैं, पब्लिक में आज भी पूरे पाकिस्तान का अगर कोई लीडर है तो वो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान है। वो उतने पॉपुलर हैं, इसलिए ये बात कहना, ये नैरेटिव देना। जी ठीक है, जाहिर है कि पीटीआई भी जलसे कर रही है, सिंध में भी कर रही है, और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने पहले भी किया और अब भी वो करने जा रहे हैं। लेकिन पीपल्स पार्टी ये समझती है कि अवामी सतह पर, सियासी सतह पर उन्होंने गेन किया है और हुकूमत को मजबूर किया है कि वो ऐसे फैसले करे, ऐसे ऐलानात करे कि जिससे वो प्रेशराइज हुए हैं इस मार्च से। जी चट्टान साहब, आप क्या समझ रहे हैं कि पीटीआई भी कह रही है कि हम भी जलसे कर रहे हैं, पीपल्स पार्टी ने कुछ मुख्तलिफ नहीं किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, हम न जलसे करते, न हम अदम एतमाद लाते, अगर हम समझते कि इस मुल्क में हुकूमत नाम का कोई चीज़ है। यानी ये बात खुद कितने काबिले मुज़म्मत है कि हम भी जलसे कर रहे हैं, हम भी जुलूस निकाल रहे हैं। भाई, हम जलसे कर रहे हैं, हम अपोजिशन है, हमारा काम है अपोजिशन। आपका बताना है लोगों को अपना काम, क्या आपने किया, क्या आपने बताना है लोगों को ये कि आपने अवाम को क्या मैनिफेस्टो दिया और इस मैनिफेस्टो पे आपने कितना अमल किया। आपने लोगों को अपना कारकर्दगी दिखाना है। ये जो आप जलसे कर रहे हैं ये और बात है। अभी मैं कहूंगा कि इसमें 30 लोग थे, ये कहेंगे 30 लाख लोग थे, लेकिन अवाम देख रहे हैं
یہ آپ کو تب پتہ چل جائے گا جب آپ عوام کے پاس جائیں گے اور آپ عوام کے پاس نکلیں گے. آپ کو پتہ چل جائے گا کہ عوام آپ کا کس طریقے سے استقبال کرتے ہیں. اور کچھ ان لوگوں کو ضمنی الیکشنوں میں، کچھ ان لوگوں کو بلدیاتی الیکشن میں پتہ چلا بھی ہوگا کہ عوام اس کے بارے میں کیا سوچتے ہیں، عوام اس کے ساتھ کیا کرنا چاہتے ہیں. تو میں آپ کو ایمانداری سے بتاؤں، بحیثیت ایک پیپلز پارٹی کے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے ممبر کی حیثیت سے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک گراس روٹ لیول کے ورکر کی حیثیت سے، کہ پاکستان پیپلز پارٹی نہ اس حکومت کے خلاف لانگ مارچ کرنا چاہتی تھی، نہ پاکستان پیپلز پارٹی اس کے خلاف عدم اعتماد لانا چاہتی تھی. آپ کو یاد ہوگا کہ جس طریقے سے اس ہائیبریڈ حکومت کو بنایا گیا، کوئی بھی اسمبلی کے اندر جانے کو تیار نہیں تھا. چیئرمین بلاول صاحب ہی تھا جو انہوں نے نعرہ لگایا سب کو کہ آؤ اسمبلی کے اندر ہم یہ جمہوریت کے تسلسل کو چلانا چاہتے ہیں، اور اگر یہ اپنا مینیفیسٹو کو پورا کر سکتے ہیں تو ہم اس کے ساتھ تعاون کرنا چاہتے ہیں. اور بلاول صاحب نے اور شہباز شریف صاحب نے اسمبلی میں کھڑے ہو کے انہوں نے نعرہ لگایا کہ آپ قدم بڑھائے، ہم آپ کے ساتھ ہیں. لیکن ان لوگوں نے 4 سال میں اس ملک کا جو حشر کیا، ان لوگوں نے جو اپنے مینیفیسٹو کو جتنا بے عزت کر دیا، لوگوں سے وعدہ کیا تھا روزگار کا، بے روزگاری کے حالات دیکھ لے. لیکن اب وہ عوامی لحاظ سے فیصلے کرنے لگ گئے ہیں، عوام کو ریلیف دینے لگ گئے ہیں. آپ دیکھیں کہ بجلی پیٹرول کی قیمتوں میں کمی آئی ہے، پھر ساتھ ساتھ اب سبسڈی بھی دینے کی باتیں ہو رہی ہیں، تو اب عوامی سطح کے فیصلے تو ہونے لگ گئے ہیں. دیکھیے جی، اگر آپ کے وعدے حقیقت پہ مبنی ہوں تو پھر تو بہت فرق پڑتا ہے، لیکن ان کے جو وعدے ہیں اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. پہلے جس طرح کے ڈگوسلے ان لوگوں نے چھوڑے تھے، اس طرح کا ڈگوسلے آپ بھی چھوڑ رہے ہیں. یہ سفر شروع ہوا تھا 1 کروڑ نوکریوں سے اور 50 لاکھ گھروں سے، پھر کٹوں پہ آ گیا، انڈوں پہ آ گیا، مرغوں پہ آ گیا، لنگر خانے پہ آ گیا، پھر یوٹیلیٹی سٹور، پھر یوٹیلیٹی سٹور سے دوسرا پیکیج، پھر تیسرا پیکیج. لیکن ابھی تک ایک بھی وعدہ انہوں نے 1% بھی عوام کے ساتھ پورا نہیں کیا. جو وعدے کیے تھے تو آئندہ بھی جو وعدے کریں گے وہ پورا نہیں کریں گے. یہ صرف وہ 10 روپے کا جو ریلیف پیپلز پارٹی کے مارچ کے پریشر کی وجہ سے لوگوں کو دیا ہے، اس کو بھی گیس میں اس کا اثر کثر نکال کے 27 روپے گیس کو جو ہے وہ مہنگا کر دیا. اور یہ بھی جب پیپلز پارٹی کا یہ پریشر بیٹھ جائے گا اور یہ اگر اعتماد سے بچ جائیں گے، دوسرے دن 50 اور 60 روپے اس کو پی لیٹر جی ٹھیک ہے. اچھا، آپ کا بھی یہ خیال ہے کہ بچ سکتے ہیں، راستہ ہے ابھی بھی. ٹھیک ہے، اس کے اوپر بات کرتے ہیں. صدیق الفاروق صاحب، آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کا لانگ مارچ کتنا عوامی اور سیاسی لحاظ سے گین کر رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جی، نظر آ رہا ہے کہ لانگ مارچ جو ہے وہ آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے اور لوگ اس میں شامل ہو رہے ہیں. اب اسلام آباد پہنچیں گے تو آپ دیکھ لیں گے. اصل بات یہ ہے کہ پورے ملک میں جو فضا بنی ہے وہ عمران حکومت کے خلاف بن چکی ہے. کل ہی جو سروے آیا ہے اس میں 80% پاکستان کے عوام نے کہا ہے کہ ملک غلط سمت میں جا رہا ہے. تھوڑے دن پہلے جو سروے یعنی 1 مہینہ پہلے آیا، اس میں 4 صوبوں میں نواز شریف صاحب سب سے زیادہ پاپولر لیڈر سامنے آ چکے ہیں. ابھی جو یہ لانگ مارچ سے پہلے تحریک عدم اعتماد اور تحریک عدم اعتماد کے ساتھ جڑ گیا ہے اب لانگ مارچ، تو یہ سیریس ایفرٹ ہے. اب اس سے آپ دیکھ لینا کہ عمران خان صاحب صبح جو ہے وہ ایک دروازے پر دستک دے رہے ہیں تو شام کو دوسرے دروازے کے سامنے کھڑے ہیں. اور وہ شعر ہے کہ جناب یہ اڑی اڑی سی رنگت، یہ کھلے کھلے سے گیسو، تیری صبح کہہ رہی ہے تیری شام کا فسانہ. اب انہیں سمجھ آ رہا ہے کہ کام خراب ہے، اور کام انہوں نے اپنے ہاتھوں خود خراب کیا ہے. یہ ابھی جو جٹان صاحب بتا رہے ہیں، میں بھی کئی دفعہ بتا رہا ہوں بھائی، ہم سب نے تو ان کے ساتھ کہا ہے کہ کچھ یار ڈیلیور کرو ملک کے لیے. ملک پیچھے نہیں جانا چاہیے، عوام کے مسائل حل ہونے چاہیے، لیکن وہ نہیں کر سکے چونکہ نائل اور نالائق آدمی جو ہے. لیکن وہ کہتے ہیں، پی ٹی آئی یہ کہہ رہی ہے، ابھی بسرا صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ میں اپنے حلقے میں جلسہ کر کے آیا ہوں، وہاں پہ عوام ہمارے ساتھ ہیں. پرائم منسٹر نے ریسنٹلی جلسہ کیا ہے، وہاں پہ پرائم منسٹر کے جلسے میں لاکھوں لوگ تھے. ابھی کرنے جا رہے ہیں اب نیکسٹ جلسہ، اس میں بھی آپ دیکھیے گا سندھ میں بھی عوام ان کے ساتھ ہے. تو عوامی رائے تو ان کے ساتھ ہے، وہ یہ سمجھتے. میں عرض کرتا ہوں، پہلی بات تو یہ ہے شوکت بسرا صاحب اپنے حلقے سے
हार गए, काश ये जीत जाते, ये नहीं जीत सके, बहुत थोड़े से वोट लिए इन्होंने। 60,000 आजाद दूसरी बात हैसियत यह में है कि वोट लिया मंडी सिद्दीकुल फारूक कि साहब। मैं मंडी बहाउद्दीन अक्सर आता जाता हूँ, मंडी बहाउद्दीन हो गया, खुशाब हो गया, सरगोदा हो गया, वहाँ ये सरकारी मुलाजमीन का पिंडी से और जेलम से और इधर उधर से लोग गए थे, और लोग थे भी 5-7 हजार, ठीक है जी। वहाँ हाजिरियां लगी हैं टीचर्स की भी और दूसरे सरकारी मुलाजमीन की। तो बातें करने से क्या होता है, ज़िमनी इलेक्शन सारे बता रहे हैं, कैंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन बता रहे हैं, केपीके के इलेक्शन बता रहे हैं कि ये कहाँ खड़े हैं। अभी ये जलसा कर लें, मैं फिर अर्ज कर रहा हूँ कि जलसा क्या करें। अभी आप देखें ना इनकी तमाम सर्वेस, तमाम चीजें, अभी ये कहते हैं रिलीफ हमने दिया है। 10 दिन पहले इन्होंने पेट्रोल 11 रुपए लीटर महंगा किया, और उसके बाद कहा जी मैं 10 रुपए जो है वो रिलीफ दे रहा हूँ। सुबह 5 रुपए 90 पैसे बिजली महंगी की, और उसका नोटिफिकेशन जारी हुआ। शाम को कहते हैं जी मैंने 5 रुपए बिजली कम कर दिया, यानी मजाक कर रहे हैं लोगों के साथ, लोगों को बेवकूफ बना रहे हैं। ये रिलीफ है। और फिर साथ ही LNG जो है वो मुझे एग्जैक्ट फिगर याद नहीं है कि 20 या 27 रुपए महंगी की, 27 रुपए, घी 12 रुपए महंगा कर दिया, और बाकी चीजें उसके साथ साथ महंगी हो रही हैं। तो क्या कौन सा रिलीफ है भाई? एक तरफ तो बसरा साहब ये कह रहे हैं कि एक तरफ कीमतें बढ़ाई जा रही हैं, दूसरी तरफ कम करने का ऐलानात, और दूसरी तरफ जैसे चट्टान साहब ने कहा कि ये तो बिलावल भुट्टो के लॉन्ग मार्च के प्रेशर में आकर आपने ये ऐलानात किए हैं। अच्छा, इनकी कौन सी बात को सच समझें और किसको गलत समझें। अभी हमने कीमतें कम की हैं, वज़ीर आज़म रहे हैं ना शायद खान अब्बासी, और मिफ्ता इस्माइल और वो मरियम प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी, बाकायदा वो रो रहे थे आंसुओं के साथ, क्यों कीमतें कम कर दी, क्यों लोगों को रिलीफ दिया, ये तो बहुत बवाले जान बन जाएगा, इंटरनेशनली पेट्रोल बढ़ रहा है, बिजली बढ़ रही है, महंगाई हो रही है, ये तो पाकिस्तान। आप मुझे फुटेज अगर है तो देखें ना। अब मैं क्या कहूँ इन लोगों को, अंदाजा ये करें किस किस्म का इनका माइंड सेट है कि 70 साल ये लोग हुक्मरान रहे, मैं भी इस पार्टी का हिस्सा रहा, वहां पे तहरीक इंसाफ का तो कोई हिस्सा नहीं आ लिया। मेरी गुजारिश सुन ली, वहां पे अमरीत रही या ये लोग रहे। अभी मेरा एक सवाल है इनसे, अभी इन्होंने कहा ना कि 5 बढ़ा दी, 10 कम कर, अगर हमने गलत किया है, अगर गरीबों को रिलीफ मिल रहा है तो आपको दुख क्यों है, पेट में मरोड़ क्यों उठ रहे हैं, तो क्यों उस वक्त आप कह रहे थे कि जी पेट्रोल बढ़ा दिया। अभी सिर्फ चला दे, मैं तो बार बार कह रहा हूं, एक फुटेज चला दें, आपके प्रोग्राम का हिस्सा बन जाएगी वो, जी, फुटेज हमने चलाई। हाँ, जिसमें PM साहब ये कह रहे हैं इनके कि यार ये तो बहुत जुल्म हो गया पाकिस्तान के साथ, इकोनॉमी बैठ जाएगी। अच्छा, जी। तो मैं तो फिर कहता हूं कि हम तो कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जाहिर है कि जब आप कहते हैं कि कौमी खजाना खाली है और आप सब्सिडी देने जाएंगे, आवाम को रिलीफ देने जाएंगे, तो वो पैसे कहां से आएंगे, ये सवाल तो उठाया जाएगा। यहाँ पे ब्रेक शामिल करनी है, ब्रेक के बाद मजीद बात करेंगे। कीप वॉचिंग। वेलकम बैक नाजरीन। हम बात कर रहे थे कि लॉन्ग मार्च का मौसम है और हुकूमत भी लॉन्ग मार्च के लिए सड़कों पर है, और अपोजिशन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी सड़कों पर है, PDM भी इसकी तैयारियां कर रही है। सिद्दीकुल फारूक साहब जब बात कर रहे थे, बसरा साहब आप कह के लगा रहे थे, उसकी वजह क्या थी वो बताइएगा, फिर उसके बाद मैं आगे बढ़ूँ। ये कहते हैं एक बात ऐड कर दूं, रिलीफ दिया, यानी 55 वाली चीनी कहाँ पहुंचा दी, 35 रुपए किलो वाला आटा 80 रुपए पहुंचा दिया, बिजली 8 रुपए यूनिट वाली जो है वो मैंने औसत लगाई तो 28 रुपए कुछ पैसे जनाबे अली मुझे पड़ी। अभी बाकी चीजें देख लें, डॉलर जो है वो 100 रुपए से 180 पे पहुंचा दिया, और अब कहते हैं जी सुबह, यानी वो जो होते हैं ना जी, कहते हैं सेल लगानी है, वो 100 रुपए वाला जूता जो है ना उसकी कीमत 200 लिख के फिर कहते हैं जी 50% रियायत है, तो वो 100 वाला जूता 150 का जनाब बेच देते हैं। जैसे वो मजाक करते हैं अपना लगा के ये अपना सेल, सियासत अब उनको भी आ गई, सियासत अब उनको भी आ गई है, ये सियासी भी चक्कर चलाया जी, ये सियासत उनको भी आ गई है ना। पहले तो वो सियासत नहीं कर रहे थे, अब जाहिर है कि नेक्स्ट इलेक्शन में जाए। अच्छा, एक बात किसी को नहीं, सिद्दीकुल फारूक साहब, ये सियासत और किसी को पाकिस्तान में नहीं आई। सिद्दीकुल फारूक साहब, मैंने एक मासूमाना सवाल पूछा था, अगर हमने गलत किया है, बिल्कुल अवाम दुश्मनी की है, हमने अपने पांव पे कुल्हाड़ी मारी है, मैं इसका जवाब दे देता हूं। तो मैं एक सवाल ले लेना, तो आप उन्होंने उसका जवाब दे दें। ये शायद खान अब्बासी साहब किस बात के, और वो मरियम बीबी और मिफ्ता इस्माइल को इतना क्यों मुसीबत पड़ी हुई थी कि जुल्म कर दिया, पाकिस्तान पे जुल्म कर दिया। जल्दी जवाब देता हूं, अभी एक 15 सेकंड में। शायद खान साहब ने कहा कि सस्ती करो चीनी, आटा, घी, बिजली,
اور سستی کرو. اس کے بھی کارڈ جا رہے ہیں. جی یوٹیلٹی سٹورز پر سبسڈی دینے جا رہے ہیں اور ریٹ شام کو آپ نے یہ کیا تو یہ دھوکہ دیا ہے. سر وہ بھی سن لیں, دھوکہ نہ دو, وہ بھی سن لیں. آٹا چینی سستی کرو. صدیق الفاروق صاحب انشاءاللہ جو نواز شریف کے دور کی قیمتیں ہیں صدیق الفاروق صاحب میں وہ بھی بتا دیتا ہوں. ابھی تمام پورے ملک کے اندر وہ جو سبسڈی دی ہے اس کے کارڈ ڈسٹریبیوٹ ہونے لگ گئے ہیں. اور دوسرا صحت کارڈ ہے وہ نون لیگ والوں نے, وہ آپ لوگ تو استعمال نہیں کریں گے نا جتنے نون لیگ والے ہیں. ٹھیک ہے چٹان صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گی اور اس کا بھی سن لیں بھائی. جب شناختی کارڈ موجود ہے تو شناختی کارڈ پہ سب کے لیے کر دو فلاں کارڈ فلاں کارڈ فلاں کارڈ, یہ بھی دھوکہ ہے. ویسے میں نے پوچھا صحت کارڈ آپ تو استعمال نہیں کریں گے نا نون لیگ والے. شناختی کارڈ نون لیگ والے میں صحت جب کارڈ ابھی چیئرمین رہا تب بھی میں نے محکمے سے ایک آنے کا اچھا جو سر میں نے چلے بتا دیں نون لیگ والے صحت کارڈ یا جو ابھی ہم سبسڈی دینے جا رہے ہیں وہ لوگ آپ لوگ تو نہیں لیں گے نا, اور یوتھ لون پروگرام آپ لوگ تو نہیں لیں گے. آپ کو ہم کارڈ دے دیں گے تاکہ آپ کی بیماریاں دور ہو جائیں. جی چٹان صاحب آپ بتائیے گا کہ اب بلاول صاحب کا یہ جو لانگ مارچ ہے جب پیپلز پارٹی اسلام آباد پہنچے گی تو کیا ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیا اعلانات کر سکتی ہے؟ دیکھیے جی آج کل حالات ایسے ہیں کہ بہت ساری چیزوں کا جو ہے مجھ جیسے ایک عام ورکر کو پتہ نہیں ہے. میرے خیال میں 3-4 لوگوں کو حالات کو پتہ ہے کہ آگے کیا ہوگا, جس میں زرداری صاحب, بلاول صاحب, نواز شریف صاحب, شہباز شریف صاحب اور شاید مولانا فضل الرحمان صاحب کو بہت ساری چیزوں کو پتہ ہوگا. لیکن نظر یہ آ رہا ہے کہ یہ لانگ مارچ یہاں تک پہنچے گا. سب سے پہلے تو ہم یاد دلاتے ہیں یہ بھی فوٹیجز چلا دے, جس طرح آپ نے بسرا صاحب کے کہنے پہ فوٹیجز چلائے کہ جناب محترم عمران احمد نیازی صاحب کہتے تھے کہ اگر اتنے لوگ جو اس کے پاس 2-3 ہزار لوگ تھے کہ اتنے لوگ آئے اور وہ کہے کہ گو نیازی گو تو میں چلا جاؤں گا. اب ہم اس کو وہی یاد دلاتے ہیں کہ بھائی اگر ہم کراچی سے شروع ہو گئے, ہم سمجھتے ہیں کہ اگر کراچی سے اس کو نظر نہیں آیا تو ہم آہستہ آہستہ اس کے قریب آ رہے ہیں کہ کہاں اس پہ یہ نظر آئے گا. چٹان صاحب ابھی تک بلاول بھٹو اور پاکستان پیپلز پارٹی حکومت سے اور عمران خان سے استعفے کا مطالبہ کر رہی ہے. ابھی گو نیازی گو کا نعرہ نہیں لگا ایس ایچ, تو اسلام آباد میں یہ نعرہ لگنے جا رہا ہے. اسلام آباد سے نہیں, یہ کراچی سے ہم لگا رہے ہیں, لیکن وہ نہیں سن رہا ہے, اس لیے ہم آ رہے ہیں کہ اسلام آباد بنگالہ کے قریب آئے یہ سنیں. اگر یہ خود اپنا وعدہ بھول گیا جنہوں نے کہا تھا کہ گو نیازی گو, کسی نے کہا میں چلا جاؤں گا, تو پھر اس کا دوسرا طریقہ یہ ہے کہ یہاں پہ مارچ میں میرے خیال سے مجھے ایگزیکٹ نہیں پتا, لیکن حالات ایسے ہیں کہ تمام اپوزیشن کے لیڈران اس مارچ میں آئیں گے, وہاں پہ تقاریر کریں گے اور پھر ہم اس کو کہیں گے کہ آپ تو نہیں گئے, ہم کس تاریخ کو اسمبلی میں آ رہے ہیں اور آپ کو اقتدار سے پھینک رہے ہیں. پھر وہی اعلان ہوگا کہ اس کو ہم تاریخ دیں گے کہ اس تاریخ کو ہم اسمبلی کے اندر آئیں گے اور آپ کا یہ مہنگا پاکستان, آپ کا یہ جو عوام کا جینا حرام کر دیا ہے, آپ نے پاکستان کا جو خارجی پالیسی کو ختم کیا ہے, آپ نے جو دہشت گردی کی دوبارہ پاکستان پہ مسلط کیا, لوڈ شیڈنگ دوبارہ مسلط کیا, کرپشن کو انتہا تک پہنچا دیا, اس کو عوام کا جان چھڑانے کے لیے اس تاریخ کو آپ پہ عدم اعتماد ہوگا اور اس تاریخ کے بعد آپ سیدھا جیل جائیں گے اور آپ نے جو 4.5 سال میں کیا ہے اس کا آپ ایک کا حساب. جی ٹھیک ہے بسرا صاحب اس کے اوپر جواب. عالیہ کتنی معصومانہ خواہشیں ہیں ان کی. دیکھیں نا, دیکھیں آپ نے بات کر لی, میں بات کر رہے ہیں, آپ ٹرن پہ کر لیجیے. دیکھیں نا خواہشوں پہ خوابوں پہ نہ پابندی ہے نہ ٹیکس ہے, وہ جتنے مرضی دیکھی جائیں, اور کتنی معصومانہ خواہشیں ہیں. اندازہ کریں جب یہ گورننس کی بات کرتے ہیں, جب یہ بات کرپشن کے اوپر بھاشن دیتی ہیں دونوں پارٹیاں, تو میں کہتا قیامت کی نشانی ہے, اس سے بڑھ کر تو اور کوئی بات نہیں ہے. دیکھیں میں ان کو پھر دونوں بھائیوں کو یا باقی لوگوں کو کہوں گا خواب دیکھیں, لیکن خواب وہ سوتے وقت آتے ہیں, آپ جاگتے وقت بھی دیکھی جا رہے ہیں. عمران خان کو تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ استعفے منہ پہ مارنے ہیں, ان کو حلف نہیں اٹھانے دینا, یہ کل نہیں ہوگا, صبح نہیں ہوگا, نہ شام نہیں ہوگا. آئیے ویلکم کرتے ہیں آپ کو, آپ نے 48 گھنٹے دیے تھے, اب 48 سے بھی اگلے 48 ہونے والے ہیں. آئیے طریقے عدم اعتماد لے کر آئیے, دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. لیکن اسلام آباد جیسے ہی پہنچیں گے تو وہ تاریخ کا اعلان کرنے جا رہے ہیں, ریکوزیشن جمع کروانے جا رہے ہیں, اور اس کے بعد میں پیپلز پارٹی میں رہا ہوں عالیہ, میں بتاتا ہوں
पहली बात तो नून लीग को पीपल्स पार्टी ना वहां तक छोड़ के आएगी जहां से वापसी मुमकिन नहीं होगी उनकी। पहली बात तो मेरा ये लिख लीजिएगा। दूसरी बात, चूंकि बड़े पुराने इन्होंने साहब उनसे चुकता करने हैं पीपल्स पार्टी ने। दूसरी बात, पीपल्स पार्टी बहुत, मैं कह रहा हूं सियासी तौर पर अच्छा खेल रही है। पंजाब में वो रिवाइव करना चाहते हैं और उन्होंने क्या किया, उन्होंने जाहिर है एक दूसरे के खिलाफ थे, एक दूसरे के खिलाफ हमलावर हुए थे। स्पेस दी है पीएमएलएन ने पीपल्स पार्टी को। मैं नहीं, सियासी तौर पे वो क्या कह रहे हैं कि पंजाब में हम भाग दौड़ करें, लोग शामिल हों, रैली नजर आए, शायद लोगों के अंदर कोई एक्टिविटी हो और हमें यहां से हम गेन कर सकें। तो आप इस्लाम देखें ना, ये अभी उकाड़ा पहुंच गए हैं, कल लाहौर भी पहुंच जाएंगे, 3 दिन बाद डी चौक भी पहुंच जाएंगे। सदीक अल फारूक साहब, एक बसरा साहब ने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है कि पीपल्स पार्टी जो इस वक्त जनूबी पंजाब और पंजाब में गेन कर रही है सियासी तौर पर, पीएमएलएन को नुकसान हो सकता है उसका, इसका इदराक है तो पीएमएलएन को? जी मैं अर्ज करता हूं जी। पहली बात तो ये है कि जो भी बसरा साहब कहते हैं, जिस तरह भी कहते हैं, उनका अपना नुक्ता नजर है। अगर पॉलिटिकली जमहूरी तौर पर कोई पार्टी भी गेन करे तो गेन करे, क्या ख्याल है? हम जमहूरी आदमी हैं, हम जमहूरी लोग हैं। अगर पॉलिटिकली नहीं किसी और तरीके से। बसरा साहब कह रहे हैं मैं भी पीपल्स पार्टी में रहा हूं, हाथ कर देंगे पीपल्स पार्टी वाले पीएमएलएन से। ये पीपल्स पार्टी जो इन्होंने छोड़ी है तो इन्होंने हाथ किया है पीपल्स पार्टी के साथ है। चले निकल मारूं। दूसरी बात मैं आपसे अर्ज करूं, आगे देखिए होता है क्या। इमरान खान साहब की वो वीडियो जरा चलाए ना जिसमें उन्होंने कहा था कि अगर 1000 आदमी बाहर निकल के कहे गो इमरान गो तो मैं इक़्तिदार छोड़ दूंगा, और अगर 5 लाख बाहर निकल के कहे इमरान खान कदम बढ़ाओ हम तुम्हारे साथ हैं, तो फिर आप तो गिन लेना। अब तो बसरा साहब जाके गिन लेना कि अपना बिलावल साहब के साथ 1000 आदमी है या कोई 2-4 हजार हैं या 10,000 हैं, जरा गिन लें। अगर 1000 से एक भी ऊपर हो तो इमरान खान अपने लीडर को कहें भाईजान, मैंने सिद्दीकुल फारूक साहब करें और आप इस्तीफा दें। सिद्दीकुल फारूक साहब, मैंने जो बात कही है, आप पुराने तजर्बाकार सियासी कारकुन हैं, अगर आप तमाम 11 पीडीएम की जमातें मेरे जिला बहावलनगर में उतना बड़ा जलसा कर दें जितना मैं करके आया हूं, हम मान लेंगे अवाम आपके साथ। छोड़ दें इन बातों को यार, ऐसा करते छोड़ दें इन बातों को। आपको अगर इमरान खान वजीर आजम बना दें क्योंकि आपने बड़ा जलसा किया है बकौल आप। मैं कहता हूं खान तो मैं खान साहब हमारा भाई शौकत बसरा वजीर आजम खान साहब तो एक हफ्ते के सुन तो लें खान साहब तो एक हफ्ते के नोटिस पे पूरे पाकिस्तान में जलसे कर रहे हैं, देखते जाइएगा। और अगली आपको बात बताऊं, आने करीब इंशाल्लाह हारूनाबाद में वहीं पे जहां हमने जलसा किया है, खान साहब को दावत दे रहे हैं, वो जलसा भी आपको दिखाएंगे। भाई काम कब करेंगे? जलसा तो करेंगे, काम का बताए लोगों ने। काम हुआ तो आवाम साथ करेंगे, काम हुआ तो आवाम साथ कब देंगे, महंगाई को कब खत्म करेंगे, लोगों को रोजगार कब देंगे, सबस पासपोर्ट को इज्जत कब देंगे? वो आप लोग जो कह रहे थे कि जापान से लोग आएंगे यहाँ पे मेहनत मजदूरी करने के लिए, वो मेहनत मजदूरी करने के लिए लोग यहाँ पे कब आएंगे? नौकरियां नहीं दे सकते। कहा था कि डॉलर को 40 तक लाएंगे, वो डॉलर कब आएगा 40 रुपए तक? आप लोगों ने जो 25 रुपए पेट्रोल देने का वादा किया था, वो पेट्रोल, सस्ता पेट्रोल आप लोग कब देंगे? लोगों को 50 लाख घर कब देंगे? आप लोग वजीर आजम हाउस को छोड़ के बाहर कब आएंगे? वो 17 रुकनी काबीना जो आप लोगों ने बनाया था, वो कब आप लोग बनाएंगे? हमको ये बताए। जलसे को छोड़ दे, जलसे हमारा काम है। तुम्हें जलसे से क्या लेना देना है? सरकारी मुलाजिमीन को खिताब करेंगे, आपका जलसा क्या होता है? अभी आपका उर्दून में जलसा हुआ था, सारी सरकारी मुलाजिमीनों को लाए तो स्कूल असातिज़ा को, बंदिया के लोगों को, सरकारी मुलाजिमीन को इकट्ठा करके जलसा करके आप कौन को क्या बताना? मैं बताता हूं, बस कर देना। ये कौन बातें कर रहे हैं जिन्होंने 4-4 बारियां ली हैं? ये कौन बातें कर रहे हैं जिनकी आज भी सिंध में हुकूमत है? अंदाजा करें इनके मासूमपन। दूसरी बात, ओ भाई हर बारी में आप हमारे साथ सुन तो ले, हर बारी में आप बात तो सुन लेना यार, मेरी बात आप देखें ना, आप इंटरप्ट कर रहे हैं, मैं तो इंटरप्ट नहीं कर रहा। यानी कि ये दोनों इस तरह गुफ्तगू करते हैं आलिया जैसे इन्होंने आज तक पाकिस्तान में हुकूमत ही की है। निकाल के सुन ले, अच्छा हमारे बारे में तो अल्लाह माफ करे। आप अगर इस तरह करेंगे मैं भी बोलता रहूंगा, सुनेगा कौन? जमीन पे आए बोले, मैं नहीं बोला ना बारियों का। अच्छा आलिया, मैं एक बात, कितने मासूम बन इस तरह बातें करते हैं जैसे आज तक इन्होंने पाकिस्तान में हुकूमत ही नहीं की है, आज तक ये इन्होंने अपोजिशन में ही रहे हैं। भाई जाने दे यार, भाई आप तो ऐसे बात करते हैं जैसे इस हुकूमत में देख लिया लोगों ने, आपको 4-4 बारियां देके देख लिया,
ہم تو پہلی بار ہی آئے ہیں تو آپ بھائی ہر باری میں آپ ساتھ تھے نا. اچھا وہی تو میں کہہ رہا ہوں آپ تو 4 باریاں لے چکے ہیں. ایسے پی ٹی آئی والا کہیں جو ہمارے ساتھ نہیں تھا اب تو ساتھ تھے. اچھا سن تو لینا آپ ڈسٹرب کر رہے ہیں. لیکن بسرا صاحب اس بات کا تو جواب دینا چاہیے کہ جو عمران خان صاحب کہتے تھے کہ اگر مجھ سے استعفیٰ مانگا جائے گا تو میں فوری طور پہ دے دوں گا, تو کیا اگر اسلام آباد میں جا کر گو عمران گو کا نعرہ لگایا جاتا ہے تو کیا عمران خان صاحب استعفیٰ دے دیں گے؟ مانگنے کا طریقہ ہے نا, انہوں نے کیا کہا ہے آئین کے اندر لکھا ہوا استعفیٰ کیسے مانگنا ہے؟ ووٹ آف نو کانفیڈنس. اس کے لیے بھی اگر ووٹ آف نو کانفیڈنس ہمارے خلاف ہوگا جیسے سینٹ میں ہوا تھا تو کیا ان کے یہ ووٹ آف کانفیڈنس ان کا کامیاب ہو گیا تھا؟ اس کے لیے بھی ریکوزیشن جو ہے اسلام آباد پہنچ کر جمع کرانے کی بھی بات کی جا رہی ہے. شامل کریں گے ایک بریک, مزید بات کریں گے ایک بریک کے بعد. کی پہنچے ویلکم بیک ناظرین. پروگرام میں ایک بار پھر سے حکومت کا بھی ہے, اپوزیشن کا بھی ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کا بھی ہے, اور ایک لانگ مارچ اپوزیشن کی تمام جماعتیں پی ڈی ایم بھی لانے جا رہی ہیں. اس کا بھی کوئی منظر پہ نام نہیں ہے. اس کی کیا وجہ؟ صدیق الفاروق صاحب شارٹلی اس کے اوپر بتا دیجیے گا کہ پی ڈی ایم نے بھی لانگ مارچ کرنا ہے. 23 مارچ کو تھا, کیا اس کی کوئی ڈیٹ چینج ہونے جا رہی ہے یا یہ مارچ کو آپ ختم کر کے نیکسٹ کوئی اور فیس میں جا رہے ہیں؟ 6 مہینے پہلے مارچ ہوا تو تھا ان کا. میں مجھ سے آپ نے سوال کیا تو بسرا صاحب ذرا مہربانی کریں. جی صدیق الفاروق صاحب. جی بالکل. وہ یہ ہے جی کہ پی ڈی ایم نے پاکستان پیپلز پارٹی سے پہلے اپنے لانگ مارچ کا اعلان کیا تھا. اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی نے یہ مارچ شروع کیا اپنے پروگرام کے مطابق. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انشاءاللہ العزیز ہمارے مارچ سے پہلے معاملات جو ہیں وہ مکمل ہو جائیں گے اور عمران خان صاحب کی حکومت عدم اعتماد کے ذریعے ختم ہو جائے گی. اور آپ کو پی ڈی ایم کا مارچ ہوگا ہی نہیں؟ اور اس میں یعنی امکان ہے کہ پی ڈی ایم کا اصل مسئلہ مارچ ان سب کا یہ ہے کہ جمہوری طور پر پی ٹی آئی کی حکومت سے عوام کی اور ریاست پاکستان کی جان چھوڑائی جائے. وہ پہلے ہو جاتی ہے تو پھر مارچ کی کیا ضرورت رہ جائے گی؟ اچھا, یہ پیپلز پارٹی کا یہ لانگ مارچ اسلام آباد پہنچے گا, اور ایسے چٹان صاحب نے بھی ابھی ہمارے پروگرام میں کہا ہے کہ جب اسلام آباد یہ لانگ مارچ پہنچے گا اور اس وقت جو تحریک عدم اعتماد کے لیے ریکوزیشن جو ہے وہ جمع کرائی جائے گی اور تاریخ کا بھی اعلان کر دیا جائے گا, تو یہ آپ نہیں سمجھتے سیاسی طور پر پاکستان پیپلز پارٹی زیادہ گین کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے عوامی سطح پر, سیاسی سطح پر, کیونکہ اس مارچ کا فائدہ تو پاکستان پیپلز پارٹی کو ہو رہا ہے؟ دیکھیے میں پھر آپ سے عرض کروں گا, اس مارچ کا خالی مارچ نہیں عدم اعتماد کا, اور عدم اعتماد لانے میں دیکھیے جو بڑا حصہ ہے عددی اعتبار سے وہ تو مسلم لیگ نون کا ہے. اس لیے آپ اس وقت ریاست پاکستان گین کرے گی. میں ایک پارٹی اور دوسری پارٹی کی بات نہیں کر رہا, میں یہ کہتا ہوں کہ ریاست پاکستان کا عالم یہ ہے کہ خارجہ پالیسی میں جس برطانیہ کے دورے پہ ہمارے مشیر نے جانا تھا انہوں نے اس کا دورہ کینسل کر دیا ہے. جن حالات میں دنیا ایک طرف ہے, عمران خان دوسری طرف بھاگ کے پہنچ گئے اور آج ساری دنیا مخالفت کر رہی ہے. ٹیلی فون کا انتظار کرتے ہیں, ٹیلی فون نہیں آتا, سعودی عرب ناراض ہو جاتا ہے اور ممالک ناراض ہو جاتے ہیں. ان ساری صورتحال میں, اور اس وقت صورتحال اکانومی کی یہ ہے کہ دفاع کے اخراجات پورے نہیں ہو رہے, تو یہ صورتحال ہے جس میں ریاست پاکستان خطرے میں پڑ گئی ہے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس نالائق حکومت کو فارغ کریں گے تو پاکستان کا اور پاکستانی قوم کا فائدہ ہوگا. باقی سیاسی باتیں ہیں. بسرا صاحب, ایک سوال کا جواب آپ نے پہلے بات کی تھی کہ ورس سچویشن کیا ہو سکتی ہے, اس کے لیے بھی پرپیئر ہے, تو ورس سچویشن جو ہے وہ کیا ہو سکتی ہے, اس کے لیے آپ کی تیاریاں کیا ہیں؟ پہلے وہ کہتے ہیں جو گرجتے ہیں وہ برستے نہیں ہیں. 48 کی بجائے اس وقت 80واں گھنٹہ شروع ہو گیا ہے. ان دونوں سے یہ پوچھ لیں کہ تحریک عدم اعتماد کب لے کے آنی ہے. پہلی لیکن وہ تو بتا دیا نا اسلام آباد پہنچیں گے, ساتھ ہی ریکوزیشن جمع کرا دی جائے گی. 48 گھنٹے بھی کسی نے کہے تھے, بہت بڑے سب پی ڈی ایم کھڑی تھی, 48 گھنٹے بھی کسی نے کہے تھے. دوسری بات میں آپ کو پھر عرض کر رہا ہوں, ہم جمہوری سیاسی لوگ ہیں, ہم کو یہاں پر لوگوں کے لیے بریف کیس لے کے خرید و فروخت کرنے والے نہیں ہیں. آپ ان کو یہ کہتے ہیں کہ چوتھی 4 باریاں لے چکے ہیں کہ یعنی کہ اگر عمران خان نہیں تو پھر ہم بھائی اگر کچھ کرنا ہوتا تو 4 باریوں میں کر لیتے. پھر بھی اس کے باوجود آپ لائیں, یہ گھوڑا ہے, یہ میدان ہے. پہلے بھی آپ بتائیں نا جس کی آپ نے تیاری کی. اس پہ آ رہا ہوں. عدم اعتماد لے کر آئیں, اگر فار دی سیک آف آرگومنٹس عدم اعتماد ان کی کامیاب ہو جاتی ہے, ایک کرسی سے دوسری کرسی پہ جانا ہے,
ٹھیک ہے نا, لیڈر آف دی اپوزیشن سب سے بڑی جماعت ہم ہے نا, ہم اپنا کرسی پہ نہیں, سن تو سیدھا لیں جیل جا رہے سر, ہیں. سن تو لیں, سن تو لیں, بڑی معصوم خواہش ہے آپ کی, بڑی معصوم خواہش ہے آپ کی, سن تو لیں. اب اچھا بات تو مکمل کرنے دیں, چلیں یہ بھی زور لگا کے دیکھ لیں. کچھ جیلیں یار, جیلیں کن کے لیے بنی ہیں؟ آپ تو ویسے ان کے عادی ہیں سارے لوگ. ہم جیلیں جو ہتھ کڑیاں ہیں نا, ہتھ کڑیاں پھول سمجھ کے پہنیں گے. سنیں میری بات, آپ بات مکمل تو کرنے دیں یار. آپ اپنی تحریک عدم اعتماد لے کر آئیں, ہم جیلوں کے لیے بھی تیار ہیں, ہم اپوزیشن کے لیے بھی تیار ہیں, لیکن ایک بات, لیکن الیکشن کے لیے تیار ہیں کہ نہیں, کیونکہ یہ تو الیکشن کی تیاریوں کی طرف ہے. الیکشن ہو, اپوزیشن لیڈر ہو, جیلیں ہوں, اس کے لیے جو جمہوری جماعتیں ہوتی ہیں وہ تیار ہوتی ہیں. لیکن یہ اب ان کے مقدر میں یہ چیزیں, یہ بات بھول جائیں کہ پبلک عوام جس وقت لاکھوں کا سمندر امٹ آیا, وہ عوام ہمارے ساتھ کھڑی ہے. آپ کسی غلط فہمی میں نہ رہیں. آپ دونوں کو چیلنج کر رہا ہوں. صدیق الفاروق صاحب, بسرا صاحب کہہ رہے ہیں کہ ورسٹ سچویشن جو کہ اگر پرائم منسٹر کو ہٹا بھی دیا جاتا ہے, تحریک عدم اعتماد ان کے خلاف کامیاب بھی ہو جاتی ہے, تو ان کو اپوزیشن لیڈر ہی بنا دیا جائے گا نا, وہ اپوزیشن کی سیٹ پر آ کے بیٹھ جائیں گے. تو آپ لوگ پھر اسمبلیاں بھی جاری رکھیں گے یا پھر آپ لوگ نیکسٹ الیکشن کی طرف جائیں گے, کیا ہوگا؟ دیکھیں جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم یہ نعرہ نہیں لگائیں گے کہ ہم نہیں چھوڑیں گے, تمہیں جیل بھجوائیں گے. انہوں نے اگر کچھ جرائم کیے ہوئے ہیں اور قانون تو قانون حرکت میں آئے گا. اگر انہوں نے چینی, آٹا, گھی, LNG, حتیٰ کہ کووڈ-19 کی غیر ملکی امداد میں جو 2000 ارب سے زیادہ کی کرپشن سامنے آ رہی ہے, اس پہ مقدمے بن گئے تو قانون حرکت میں آئے گا اور پھر عمران خان جہاں بھی جانا ہوا. دوسری بات یہ ہے کہ یہ اگر اپوزیشن کا کردار ادا کرنا چاہتے ہیں 100 بار ادا کریں, لیکن ہمارے سامنے اس بار اتفاق ہو گیا ہے کہ فریش مینڈیٹ, مہینہ 2 مہینے اسمبلی چلے گی, حکومت تو اسمبلی توڑیں گے اور فریش الیکشن, پھر ہماری آنکھیں کھل جائیں گی, پھر ہم خواب سے نیند سے اٹھ جائیں گے. بھائی اور پہلے اس کے لیے تحریک عدم اعتماد تو لے آؤ, جب ویڈیو چلیں گی نا تحریک عدم اعتماد تو لے آؤ یار. تو عمران خان کب لا رہے ہیں دونوں, بتا دو دیں. ابھی پرو میں بیٹھے ہیں, عالیہ کے پرو میں اتنا بڑا چینل ہے, دونوں بتا دیں کب لا رہے ہیں. وہی ویڈیوز ہم چلائیں گے. 48 گھنٹے گزر گئے نے, لیکن وہ چاند صاحب نے بتا دیا کہ اسلام آباد پہنچتے ہی ریکوزیشن جو ہے جمع کروا جیسے ایئرپورٹ پہ نہیں پہنچے تو میاں شباز شریف صاحب اس طرح اسلام آباد پہنچ رہے ہیں. میں کہہ رہا ہوں یہ بتائیں آپ کے پروگرام میں کب لے کے آئیں گے. جی چٹان صاحب, اور لائن کٹ گئی. جی چٹان صاحب ہیں ہمارے ساتھ. جی میں ہوں عالیہ. جی چٹان صاحب, آپ بتائیں. تو ہمارے بھائی ہیں, پیپلز پارٹی جو ہے نا, یہ میں پھر کہہ رہا ہوں ویل پلیڈ, یہ ان کو چھوڑ کے آئیں گے گھر تک. میں چٹان صاحب ہم نے اکٹھے کام کیا, لیکن وہ حکومت کو رخصت کرنے کے لیے آ رہے ہیں, اپوزیشن کو جو ہے ہاتھ کروانے کے لیے نہیں آ رہے. چلیں دیکھیں, چٹان صاحب بھی ادھر ہیں, آپ بھی ادھر ہیں. سیاسی منظر نامہ ہفتے 10 دن بعد کیا ہوگا سب کے سامنے ہوگا, ڈونٹ وری. چٹان صاحب, کیا پیپلز پارٹی بھی یہ چاہتی ہے اور حکومت کے اتحادی بھی یہ اب اس بات پر متفق ہو گئے ہیں کہ اب فریش مینڈیٹ کی طرف ہی جانا ہے, جیسے صدیق الفاروق صاحب کہہ رہے ہیں؟ پی ڈی ایم کو صرف یہ کہنا ہے بس گھبرانا نہیں ہے. بالکل جی, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اس ملک کے مسائل کا حل یہ ہو کہ اس ملک میں آزادانہ الیکشن ہو, صاف اور شفاف الیکشن ہوا, اور جو حکومت ہم سمجھتے ہیں کہ عوامی مینڈیٹ کے ذریعے آئیں گے اور عوام کے ووٹوں کے ذریعے آئیں گے, اس ملک کے مسائل پہ اس ملک کے مسائل کو حل کر سکتے ہیں. اور اگر عوامی مینڈیٹ کے علاوہ ہم جتنی بھی تجربات کریں, ہم جتنی بھی ہم نے کیا ہم نے ہائیبریڈ کا تجربہ کیا, ہم نے ٹیکنوکریٹس کا تجربہ کیا, ہم نے ڈکٹیٹر کا تجربہ کیا, سب نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا. اس ملک کے مسائل کا حل واحد یہی حل ہے کہ عوام کے مینڈیٹ سے لوگ آئے. لیکن اگر فریش مینڈیٹ ہی حل تھا تو پھر استعفے اسمبلیوں سے کیوں نہیں دیے تھے؟ پھر ظاہر ہے کہ سندھ حکومت آپ کے پاس ہے, آپ نے وہاں پہ اسمبلیاں تحلیل کیوں نہیں کی؟ آپ کا فوکس وفاقی حکومت ہی کیوں ہے, عمران خان ہی کیوں ہے, تحریک عدم اعتماد اور لانگ مارچ ہی کیوں ہے؟ چٹان صاحب ایک بات میری بھی ایڈ کر لیں, ابھی بھی نہیں جی, ہمارے بات تو ایڈ کر, بات تو میری سن لیں. چٹان صاحب اکٹھے جواب دے دیجیے گا. صوبوں میں بھی الیکشن ہو, مرکز میں بھی الیکشن ہو, اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے استعفا دینے سے حکومت نہیں جائے گا.
हुकूमत तब जाएगा जब या तो ये खुद असम्बलियां तोड़ दे या हम अदम एतमाद करके और इलेक्शन के लिए साफ शफाफ इलेक्शन के लिए अहम इक़दामात करके। अच्छा चिटान साहब, एक सवाल का लास्ट जवाब दे दीजिएगा कि वो ये है कि आपके पास नंबर गेम पूरे हैं और इत्तेहादी और या फिर हुकूमती लोग जिन्होंने आपको यकीन दहानी करवाई है, ये भी कहा जा रहा है कि उनको रखने के लिए भी इंतजामात किए जा रहे हैं, उनके फोन सेल भी लिए जा रहे हैं, चैम्बर भी लगाए जा रहे हैं, क्या ऐसी तैयारियां भी कर रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और अपोजिशन की जमातें? देखिए हमारा ये इस तरह के सेल फोन लेना और लोगों को अगवा करना ये हुकूमत का काम होता है, ये अपोजिशन का नहीं। अपोजिशन हमारे मालूमात के मुताबिक नंबर्स की कमी नहीं है, क्योंकि इनके कोलेशन भी इनसे नाला है, इनके जो लोग हैं वो भी इस किश्ती के साथ डूबना नहीं चाहते हैं। बसरा साहब बेचारे को तो नेब के जरिए पकड़ा है, एक दिन टीवी पे नहीं जाते हैं तो नेब वालों को कहता है कि बसरा के नोटिस दोबारा भेज दो, उसको बुला दो। तो ये काम हुकूमत का होता है, ये अपोजिशन का नहीं है। ये इनसे जो लोग इनके नाअहली की वजह से नालायकी की, यानी कि आप कह रहे हैं कि बसरा साहब को भी कंट्रोल फोन के जरिए ही किया गया है। चिटान साहब एक बात कहूं, चिटान साहब एक बड़ा आपको आसान फार्मूला बता देता हूं। पूरी पाकिस्तान के सामने कह रहा हूं, दुनिया में ये चैनल जा रहा है, आप तमाम अपोजिशन तमाम असेंबलियों से मुस्ताफी हो जाए, इलेक्शन हम करवा देंगे, सिंध असेंबली तोड़ दें, जहां जहां अपोजिशन बैठी है वहां आप इस्तीफे दे दें, कोई जरूरत नहीं लॉन्ग मार्च की, कोई जरूरत नहीं तरीके इलेक्शन हम करवा देंगे। इसका जवाब तो मेरी बात का जवाब तो दे दें है कि नहीं है जी। जब बेचारा जिस यार मेरी बात का जवाब तो दे दें आप, नेब की तरफ से नोटिस मेरी बात का जवाब नहीं देंगे। यहाँ पे बताया जाता है आप लॉन्ग मार्च कर रहे हैं, तहरीक में इत्तेमाद लेकर आ रहे हैं, इतना खार हो रहे हैं सब लोग, आप सिंध असेंबली तोड़ दें, ये तमाम अपोजिशन मुस्ताफी हो जाए, हम इलेक्शन करवा देंगे। दिल में खुश हो रहा है, बेचारा बोल नहीं सकता है, लेकिन दिल में ये हमसे ज्यादा खुश हो रहा है कि चलो शुक्र है कि इस नाअहल हुकूमत से जान छूट गई। मैं तो आपको ऑफर कर रहा हूं, मैं आपको ऑफर कर रहा हूं। बसरा साहब, क्या आपका भी इरादा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में वापसी का तो नहीं है? आलिया मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, सिंध असेंबली तोड़ दें, तमाम अपोजिशन मुस्ताफी हो जाए, किसी तरीके की जरूरत नहीं है, लेकिन हम करवा देंगे। चले हमारी ऑफर को माने। लेकिन दूसरी तरफ भी पीपल्स पार्टी के दरवाजे खुले हैं, क्या आप भी वापस जाएंगे? आप इलेक्शन चाहते हैं ना, आप फ्रेश इलेक्शन चाहते हैं, आप चाहते हैं कि मुल्क में फ्रेश इलेक्शन इस तरह दावा तो वो लोग कर सके हैं जिसका कोई क्रेडिबिलिटी हो। पीटीआई का ये तो कोई बात नहीं, भाग गए ना आप लोग, तो सुबह बात करते हैं, शाम को लेकिन आप चाहते क्या है? आप लोगों ने कितने पीएम साहब को निकालना चाहते हैं, कम से कम 4,000 सफात का किताब में लिख सकता हूँ, जितना यूटर्न ये हाइब्रिड हुकूमत के सिलेक्टेड वजीर आज़म ने दिया है। जब बात करते हैं की किताब से बड़ा किताब में लिख सकता हूँ इनके यूटर्न। सर इधर उधर की बात न करें, मैं तो आपकी बात जो आप कर रहे हैं, लॉन्ग मार्च, तरीके में इत्मीनान, हुकूमत नाकाम, निकालना है, आसान फार्मूला बता दिया है। सिंध असेंबली तोड़ दें, बिलावल साहब को कहें आज ही, क्यों काड़ा पहुंचे हैं, लाहौर पहुंचे हैं, आपके फार्मूले का अपोजिशन मुस्ताफी हो जाए, इलेक्शन हो जाएगा। लेकिन लगता है कि ये बहुत देर हो चुकी है बसरा साहब, आपके फार्मूले के ऊपर अब अमल नहीं हो सकता। बहुत बहुत शुक्रिया बसरा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया चिटान साहब, फारूक साहब आपका भी शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में ये तो तय हो गया है और वाज़े भी हो गया है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लॉन्ग मार्च जब इस्लामाबाद पहुंचेगा तो तहरीक अदम एतमाद के लिए भी रिक्वेजिशन जमा करवाई जाएगी। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सियासी उफक पर गेन करती नजर आ रही है। ऑपोजिशन की जमातें जो पीडीएम में शामिल हैं वो अब सियासी तौर पर किस तरह से साथ मिलकर आगे जाकर हुकूमत के लिए टफ टाइम क्रिएट करती हैं, ये आगे आने वाला वक्त बताएगा। आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, मुझे दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफ़िज़।